Myself Sheikh Rimsha Mohammad Arif. I scored 651 in NEET 2024. It was my first attempt. I did my NEET preparation from IITians Learn. Currently, I got admission in Rajiv Gandhi Medical College and Shivaji Hospital Thane. My advice to the juniors will be आप multiple resources को use करके अपने आप को distract मत करें. Instead अपने teachers की guidance को follow करें best results के लिए. नीट जेईई एग्जाम में सफलता पाने के लिए IITians लर्न्स के दिए गए नंबरों पर संपर्क करें। मैं रफीक कामदार हिंदुस्तानी रिपोर्टर में आपका स्वागत है। आज 7 दिसंबर शनिवार को मुमरा कौसा के खड़ी मशीन रोड के डायमंड हॉल पर तंजीम उलमा व आइम्मा मुमरा कौसा की तरफ से एक इत्तेहाद का और तहफ़्फ़ुज़ मस्जिद मदारिस के कार्यक्रम का आयोजन किया गया था। इस मौके पर वक्फ अमेंडमेंट बिल पर भी काफ़ी सारी बातें हुई। यहाँ के जितने मुकर्रिर थे, वक्ता थे, उन्होंने उस पर भी अपनी बात रखी। लेकिन खास करके आपको बता दूं कि इस जलसे में, इस प्रोग्राम में आए थे खुसूसी मेहमान ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के मौलाना उमरैन महफूज रहमानी साहब। तो मौलाना उमरैन महफूज रहमानी साहब ने वक्फ को लेकर काफ़ी सारी बातें यहाँ पर अपनी तकरीर में कही है। लेकिन आपको बता दूं कि वक्फ क्या होता है और वक्फ के लिए हर एक मुसलमान को क्यों खड़ा होना है। अभी भी इस बात को लेकर, इस नुक्ते को लेकर मुसलमानों में वो बेदारी नहीं है जो होनी चाहिए। तो आज हमारी कोशिश रहेगी वक्फ क्या होता है वो हम हज़रत के ज़रिए मुसलमानों तक पहुंचा सके उस बात को, और मुसलमानों का उसके लिए खड़े होने का फ़र्ज़ क्यों है वो भी मैसेज हज़रत के ज़रिए हम आप तक पहुंचा सके। हज़रत, सबसे पहले तो मैं हिंदुस्तानी रिपोर्टर में आपका इस्तकबाल करता हूं और मेरे सवालात आपने सुन लिए, तो मैं सीधे सीधे जवाब जो है वो आपसे चाहूँगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपका बहुत शुक्रिया और आपके चैनल के लिए शुभकामनाएँ। आपने ये सवाल किया है कि वक्फ़ क्या है, वक्फ़ की अहमियत क्या है और वक्फ़ के हिफाजत के लिए मुसलमानों की ज़िम्मेदारी और उनका फ़र्ज़ क्या है। देखिए, वक्फ़ जो है उस चीज़ को कहते हैं जो अल्लाह की रज़ा के लिए ख़र्च कर दी जाए, अल्लाह के रास्ते में दे दी जाए और उससे मुसलमान फ़ायदा उठाते रहें या इंसान फ़ायदा उठाते रहें। जैसे हमारे बहुत से मुसलमान भाइयों ने दवाखाने बना दिए, हॉस्पिटल बना दिए, ज़मीनें दी, वहाँ तामीरात हुई, या मस्जिद के लिए ज़मीन दी या मदरसे के लिए दी। अब वो ज़मीनें आज मस्जिद के, मदरसे के, कब्रिस्तान के, ईदगाह के इस्तेमाल में हैं। वो वक्फ़ की ज़मीनें हैं। किसी ने कार खैर समझते हुए अल्लाह के रास्ते में अपनी मिल्कियत की चीज़ दी और आज लोग उससे फ़ायदा उठा रहे हैं। वक्फ़ ऐसी चीज़ होती है जिसको इंसान अपनी मिल्कियत से निकाल कर अल्लाह की मिल्कियत में दे देता है। इसीलिए ये बात कही जाती है कि वक्फ़ की जायदाद किसी और की नहीं बल्कि अल्लाह की मिल्कियत है और उसमें कोई मुदाखलत नहीं कर सकता है, कोई उसे तब्दील नहीं कर सकता है, कोई उसे बेच नहीं सकता है, कोई उसे ख़रीद नहीं सकता है, कोई उसको हदिये तोहफ़े में दे नहीं सकता है। वो वक्फ़ की ज़मीन वक्फ़ के मसरफ़ ही में इस्तेमाल होगी। अब ये समझना ज़रूरी है कि मुसलमानों ने वक्फ़ अल्लाह के रास्ते में मुख्तलिफ़ चीज़ें वक्फ़ की और आज वो हमारा सरमाया है। मस्जिदें हैं, मदरसे हैं, कब्रिस्तान हैं, ईदगाहें हैं, यतीम खाने हैं, दरगाहें हैं, इमाम बारगाहें हैं, बहुत सारे तालीमी, मिली, समाजी, रिफ़ाही इदारे हैं। आप जिस मुसलमान बस्ती में जाएंगे वहाँ पर आपको कब्रिस्तान मिलेगा, ईदगाह मिलेगी। आम तरीक़े पर वो वक्फ़ हैं और वक्फ़ की लाखों लाख एकड़ ज़मीनें आज भी इस मुल्क में हैं और ये किसी गवर्नमेंट का एहसान नहीं है। हुकूमत ने ये जायदादें नहीं दी हैं, मुसलमानों ने दी हैं और वो आज मुसलमानों के लिए एक सरमाया है। किसी गवर्नमेंट का एहसान नहीं है। ये एक अजीब बात फैलाई जा रही है कि जो ज़मीनें तक़सीम के वक्त यहाँ थी और उस पर मुसलमानों ने कब्ज़ा कर लिया वो वक्फ़ ज़मीन है। ऐसा नहीं है। जो मुसलमानों ने कार खैर के तौर पर रज़ा इलाही के लिए दिया वो है वक्फ़ जायदादें। अच्छा, एक और
غلط فہمی پھیلائی جا رہی ہے کہ جس چیز پر وقف بورڈ یا مسلمان ہاتھ رکھ دیں وہ وقف ہو جاتی ہے، یہ بھی غلط ہے۔ وقف نیت کر کے اللہ کے راستے میں دی جانے والی چیز کو کہتے ہیں، یہ نہیں کہ کسی بھی چیز پر کسی نے ہاتھ رکھ دیا اور وہ وقف ہو گئی۔ اب آگے جو بات کہنی ہے وہ یہ کہ چونکہ یہ وقف جائیدادیں ہیں، مسجد کی شکل میں، مدرسے کی شکل میں، یتیم خانے کی شکل میں، عیدگاہ قبرستان کی شکل میں، اب یہ جو وقف امینڈمنٹ بل لایا گیا ہے اس میں ایسی چیزیں رکھی گئی ہیں کہ جس کی وجہ سے وقف جائیدادیں خطرے میں آئیں گی۔ مثلاً اس وقف امینڈمنٹ بل میں ہے کہ کلکٹر کو اختیار ہوگا وہ فیصلہ کرے کہ یہ زمین وقف کی ہے یا سرکاری ملکیت ہے۔ وقف بائی یوزر ختم کیا جا رہا ہے، یعنی اگر کوئی کاغذ آپ کے پاس ہے تب آپ کا وقف معتبر ہے، نہ تو نہیں۔ اسی طرح وقف بورڈ میں غیر مسلم ممبران کو بڑھایا جا رہا ہے۔ ایک عجیب بات یہ ہے کہ وقف کرنے کے لیے بھی 5 سال کا پریکٹسنگ مسلمان ہونا لازمی قرار دیا جا رہا ہے، اور یہ بھی ہے کہ 6 مہینے کی مدت میں اندراج کرانا ہوگا ہر وقف پراپرٹی کو، ورنہ وہ وقف کی جائیداد کے زمرے سے خارج کی جا سکتی ہے۔ ایسی 44 ترمیمات ہیں جن میں سے اکثر وہ ہیں کہ جس سے وقف ایکٹ جو 1995 کا ہے وہ کمزور اور بے اثر ہو جائے گا۔ اس لیے مسلمان یہ کہہ رہے ہیں کہ وقف ترمیمی بل ہم کو قبول نہیں ہے، اور مسلمانوں کو اس لیے وقف ترمیمی بل کو نامنظور کرنا چاہیے کہ اگر یہ پاس ہو جاتا ہے تو پھر ہماری مسجدیں، مدرسے اور دیگر ادارے وہ معرض خطر میں آ جائیں گے، ان کے لیے دشواریاں پیدا ہو جائیں گی۔ ہم گورنمنٹ سے یہ کہہ رہے ہیں کہ وقف ایکٹ بنا ہوا ہے اور وہ بہت حد تک مستحکم مضبوط ہے، اس لیے اس کو رہنے دیجیے، وقف امینڈمنٹ بل لانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ ہم نے یہ گزارش بھی کی، جے پی سی میں اپنی بات بھی رکھی، اپوزیشن لیڈران سے ملاقات کی، الائنس پارٹیز سے ملاقات کی، اور حکومت تک اپنی رائے پہنچا دی۔ جوائنٹ پارلیمانی کمیٹی کو بورڈ کے QR کوڈ کے ذریعے تقریباً 3 کروڑ 66 لاکھ ای میل گئے، دیگر اور ذرائع سے گئے، تقریباً 5 سے 6 کروڑ کی تعداد میں ای میل گئے ہیں جو ریجیکشن کے لیے ہیں کہ ہم اس کو ریجیکٹ کرتے ہیں، ہم یہ وقف امینڈمنٹ بل قبول نہیں کریں گے۔ تو گورنمنٹ کو چاہیے کہ وہ اس کو واپس لے لے، اس پر اصرار نہ کرے، اور وقف جائیدادوں کی حفاظت کے لیے جو وقف ایکٹ بنا ہوا ہے وہ کافی ہوگا، اور اس کی وجہ سے وقف جائیدادیں محفوظ رہیں گی انشاءاللہ۔ حضرت میں میرا آخری سوال پھر دہراؤں گا، ہر مسلمان کو ایک فرض اس کا ادا کرنے کی طرح وقف بچانے کے لیے کیوں کھڑا ہونا چاہیے؟ دیکھیے، اگر آج کسی ایک مسجد کے اوپر کوئی بات آتی ہے تو کیا مسلمانوں کی ذمہ داری نہیں ہے کہ وہ اس مسجد کو بچانے کے لیے آگے آئیں؟ یقیناً ہے، ان کا شرعی اخلاقی فریضہ ہے۔ اس وقف ترمیمی بل کے آنے کے بعد تو مختلف مساجد کے لیے دشواری پیدا ہو سکتی ہے۔ مدرسے ہماری دینی تعلیم کا مرکز ہیں، اگر مدارس کے اوپر آنچ آئے گی، آپ کی اولادیں، آپ کے بچے دینی تعلیم سے محروم ہوں گے۔ اگر عیدگاہوں، قبرستانوں پر بات آئے گی، آپ مذہبی فریضہ انجام نہیں دے پائیں گے۔ اسی طرح جو تعلیمی، سماجی، رفاہی ادارے ہیں وہ آپ کے لیے ایک شناخت ہیں، ایک پہچان ہے، اگر ان کے اوپر کوئی مصیبت آتی ہے آپ کو دشواری ہوگی۔ تو مسلمانوں کو اپنے ان اداروں کی حفاظت کے لیے، اور وقف جو ایک خالص مذہبی اور شرعی چیز ہے، جو مسلم پرسنل لاء کا ایک پارٹ ہے، حصہ ہے، وقف قانون شریعت ہے، تو جب قانون شریعت کے سلسلے میں اس طرح کی مداخلت ہو رہی ہے تو ہمیں آگے آنا ضروری ہے، اور مسلم پرسنل لاء بورڈ نے اسی کے لیے آواز دی ہے۔